बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान अब साइंस के मैदान के अंदर बाकायदा तौर पर अपना लोहा मनवाने की तरफ जा रहा है, चांद के ऊपर कमन डाल रहा है। चीन में आज पाकिस्तान का पहला लूनर मिशन iCube कमर के नाम से लॉन्च कर दिया गया है। वो मिशन पाकिस्तान को बेसिकली चांद की सतह से खाके और तस्वीर भेजेगा। एक तरफ हम लोग साइंस के मैदान में अपना लोहा मनवाने की तरफ जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ जरा जमीनी खाके की तरफ आ जाते हैं। जमीनी खाका अनफॉर्चुनेटली हस्बे मामूल पाकिस्तान का सियासी दर्जा हरारत बढ़ता हुआ ही दिखा रहा है। ऐसा मालूम होता है कि ये मामलात बदतरी की तरफ चले जाते जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि हुकूमत के लिए बहुत सारे और चैलेंजेस हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस टाइम पर फुल जारहाना मोड में नजर आती है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एस्टैब्लिशमेंट से गुफ्तगू करने की ख्वाह नजर आती है, तो दूसरी तरफ सीएम केपीके का जारहाना रवैया और रेहाना बातचीत समेत आलमी जरीदों के अंदर मजामीन और साथ ही साथ इदारों के सरबराहान के नाम लेने के साथ साथ मामलात ऐसा लगता है कि कैरेट एंड स्टिक की तरफ जा रहे हैं। ऐसा मालूम होता है कि या तो क्लैरिटी नहीं है या फिर दूसरी तरफ से जवाब मौसूल नहीं हो रहा। कभी सख्ती कभी नरमी की वजह क्या है, यह सवाल पैदा होने लग गया है। आज बैरिस्टर गौहर ने यह बड़ा वाज़ेह कर दिया है इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद कि किसी भी तरीके से उन लोगों से बातचीत नहीं होगी जिन्होंने मैंडेट चोरी किया। सुने खान साहब ने आज मुज़ाकरात के बारे में भी बताया कि जो लोग हमारे मैंडेट चोर है उनके अलावा बाकी सब के साथ हमारी बात होगी इंशाअल्लाह ताला। ये दरवाजा हमने बंद नहीं किया और खान साहब ने कहा मैं 18 महीने से ही कह रहा हूँ कि वी आर ओपन टू डायलॉग और हम ओपन टू डायलॉग है। मैं आपको यही कह रहा हूँ एज ऑफ टुडे न हमारे पास कोई पैगाम आया है, न हमने किसी को पैगाम दिया है, न हमारे पास कोई डायलॉग के लिए पैगाम आया है, न कोई डायलॉग एज वी स्पीक को हो रही है। अगर हुई, जिस वक्त हुई, जिस टर्म्स पे हुई, हम आपसे कोई चीज नहीं छुपाएंगे, हम आपको बताएं। इसी की वजाहत करते हुए पहले ही कल ज़ैन कुरैशी कह चुके हैं कि 3 जमातों के अलावा किसी से भी बातचीत करने को तैयार हैं। तो 3 जमातों के अलावा एस्टैब्लिशमेंट ही बची जिसके बारे में बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती चली आ रही है कि हम गुफ्तगू करना चाहते हैं। किस टर्म पे करना चाहते हैं, डील नहीं है, सिर्फ गुफ्तगू है। अली मोहम्मद खान साहब ने ये भी बड़ा क्लियर कर दिया आज। लेकिन बहरहाल गुफ्तगू करने के ख्वाह हैं, लेकिन दूसरी तरफ से इस टाइम तक कोई किसी किस्म का जवाब नहीं मौसूल हो रहा है। तीसरी तरफ एक बार फिर अली अमीन गंडापुर साहब सीएम केपीके जारहाना तरीकाकार अपनाते हुए नजर आ रहे हैं। एक बार फिर हुकूमत को आगाह कर दिया कि केपीके के हुकूक दिए जाएं। जो हमारे सूबे का वो हक है वो भी हमें मिलना चाहिए। तो मैं उसके लिए वादे तौर पे पैगाम देता हूं आपके इस प्लेटफॉर्म से कि मैं ये हक लेके रहूंगा। तो ये मैं पैगाम दे रहा हूं फेडरल गवर्नमेंट को कि आप इसको हल्का नहीं लेना। बिल्कुल आपको अंदाजा नहीं है कि आपका जो इस वक्त पंगा पड़ा हुआ है किससे पड़ा हुआ है। आपसे मैं ये लूंगा और ये लेकर अपने सूबे की अवाम पे लगाऊंगा और आप अगर ये नहीं देंगे तो आप चैन से नहीं बैठेंगे, आप चैन से मुझसे हुकूमत नहीं कर सकते। इसके लिए मैं जब निकलूंगा तो पूरी अवाम लेके निकलूंगा और आप ये हक अगर नहीं देंगे तो मैं फिर अपने आने वाली नस्ल के लिए एग्जाम्पल बनाने के लिए हक किस तरह लिया जाता है मुझे ये कुर्बानी देनी पड़ेगी और मैं उसके लिए तैयार हूं। अब एक तरफ तो सियासी भौचाल है तो दूसरी तरफ हुकूमत के लिए एक और चैलेंज सामने आ गया। सर मुंडाते ही औले पड़ने के मुतरादिफ एक इशू किसानों का इशू भी है। किसानों को यह वादा करने के बावजूद कि 2900 रुपए फी मन उनसे गंदम खरीदी जाएगी, आज तक ये मामला तय नहीं हो पाया और किसान अभी भी सरापा एहतजाज नजर आ रहे हैं। अभी भी एक बार फिर कॉल दे दी गई है एहतजाज के हवाले से किसानों की तरफ। इस टाइम पर किसान मार्केट के अंदर 2800 रुपए फी मन से लेकर 3200 रुपए फी मन तक गंदम बेचने पर मजबूर हो चुका है। एक ऐसा किसान जो कि इस बार गंदम की बंपर क्रॉप देने के बावजूद भी इंपोर्टेड गंदम की वजह से मुतासिर है, अब वो मार्केट में मिडिल मैन के जरिए अपनी गंदम बेचने पर जो है वो इस टाइम पर मजबूर है। अज़मा बुखारी साहिबा को इस मामले के अंदर भी सियासत नजर आती है। सुने हिट जो है वो इस वक्त पंजाब का काश्तकार हो रहा है। मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने इसके ऊपर एक कमेटी बनाई है जो प्रोब कर रही है। जैसे ही ये प्रोब मुकम्मल होगा उसकी रिपोर्ट आपके साथ शेयर की जाएगी। सियासतदानों को करने दें, किसानों का कोई काम नहीं है सियासत करना, नॉन बी एसोसिएशन का कोई काम नहीं है सियासत करना। हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं उनके वो पीटीआई के कारकुन है, काश्तकारों को जो है वो इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, वो हम नहीं होने देंगे। दूसरी तरफ काश्तकारों ने खबरदार कर दिया है हुकूमत को कि अगर हमारी मामलात को हल ना किया गया, मजबूरियों को ना देखा गया और इश्यूज को ना सॉल्व किया गया, तो पहले ये खबर आई थी कि फिर अगले साल जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा गंदम की काश्त करना। और पाकिस्तान ऑलरेडी एक ऐसा मुल्क है जो कि दरामद करता है बहुत सारे एडिबल्स को, ऑयल, दालों समेत। अब गंदम की दरामद की वजह से घर की गंदम जो है वो इस वक्त मसले में पड़ी हुई है। खालिद हुसैन भाट जो कि किसान इत्तेहाद के रहनुमा सदर हैं, उन्होंने क्या फरमाया और क्या खबरदार की है हुकूमत को, सुने।
اگر اس ہفتے میں پنجاب گورنمنٹ نے ہم سے گندم نہیں خریدی، ہم اپنے بچوں کے سمیت ٹریکٹر ٹرالیاں گندم اٹھا کے جو گاؤں کے قریب ہمارے روڈ ہوں گے، ہمارے جی ٹیز روڈ ہوں گے، جو مین ہائی ویز ہوں گے، ریلوے ٹریک ہوں گے، اس پہ آ کے بیٹھ جائیں گے اور اس وقت تک واپس نہیں جائیں گے جب تک ہماری گندم نہیں خریدی جاتی، جب تک جو ظلم کیا ہمارے ساتھ اس کی پنجاب گورنمنٹ معافی نہیں مانگ لیتی۔ اب باقاعدہ طور پر جو اکتوبر 2023 کے اندر جو ای سی سی کی میٹنگ تھی اس کے اندر بھی جو اپروول ہوا ہے، اور اس سے پہلے ستمبر، اب اس کے اوپر ود ان دا گورنمنٹ بھی ایک ایشو چل رہا ہے، حنیف عباسی صاحب ورسز فارمر پرائم منسٹر جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر تھے انوار الحق کاکڑ کے آمنے سامنے آنے کی خبریں بھی ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایک نجی ہوٹل کے اندر ان کے اندر بھی تلخ کلامی ہو گئی اور اچھی خاصی تلخ کلامی ہو گئی، اس پہ بھی یقیناً ہم بات کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیب کا ایشو بھی اپنی جگہ پر موجود ہے۔ گفتگو کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ سارٹ چلواتی دکھاتی، لیکن کیونکہ یہ ایشو جو ہے وہ ہمارے مہمان کے ساتھ بھی ریلیٹڈ ہے، آئی وڈ لائک ٹو انٹروڈیوس مائی گیسٹ شاہد خاقان عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان، نیب کے ڈسے ہوئے بھی ہیں عباس صاحب آپ، اور نیب کے بارے میں اس حکومت نے، سٹنگ حکومت نے یہ کہا تھا مینیفیسٹو کے اندر کہ جی ہم اس کو ختم کریں گے۔ عرفان صدیقی صاحب کا ایک سارٹ ہے، وہ میں سنا دوں پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں، سنیں جی۔ سنجیدگی کے ساتھ اپنے منشور کی تیاری کرتے ہوئے اس چیز پہ ڈسکشن کر رہے ہیں قیادت کے لیول پہ کہ نیب کو ختم کر دینا چاہیے اور اس کی جگہ جو ادارے ہیں ان کو سٹرینتھن کیا جائے، اور اگر کسی نئے ادارے کی ضرورت بھی ہے تو پارلیمنٹ اس پہ غور کرے آگے۔ ٹھیک ہے، لیکن نیب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ نیب اپنے 20-25 سالوں میں کوئی ایک کیس بھی میر صاحب سپریم کورٹ میں ثابت نہیں کر سکا۔ شاہد خاقان عباس صاحب، کوئی ایک کیس بھی 20-25 سال کے اندر نیب ثابت نہیں کر سکا، تو نیب کیا کر رہا ہے پھر؟ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ۔ تو حکومت نے تو کہا تھا کہ ہم اس کو ختم کر دیں گے، ہمارے تو مینیفیسٹو کا حصہ ہے، جب حکومت آتی ہے بہت کچھ کہتی ہیں، کرتی کچھ نہیں ہے، اور جب تک نیب رہے گا آپ کی حکومت نہیں چلے گی، بات بڑی سیدھی سادی ہے۔ تو جب پہلے کہہ دیا گیا کہ ہم مینیفیسٹو کا حصہ بنا رہے ہیں، یہ نیب مینیفیسٹو میں باقی کون سی باتیں پوری کی ہیں کہ یہ کر دیں گے؟ مینیفیسٹو ساری حکومتیں بناتی ہیں، ساری جماعتیں بناتی ہیں، اقتدار میں آتے ہیں بھول جاتے ہیں۔ 3 مہینے ہوئے ہیں شاہد خاقان عباس صاحب اس حکومت کو پریکٹیکلی، اور ان 3 مہینوں کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے مینیفیسٹو سے کوئی بھی چیز پک کر کے ایکچوئل امپلیمنٹیشن کی طرف نہیں لے کر جانی، تو ابھی سے کہتے ہیں کہ فیل گورنمنٹ ہے؟ نہیں، سارے پارٹیوں کے یہی مینیفیسٹو ہیں، آپ تینوں بڑی جماعتوں کے مینیفیسٹو منگا لیں، ایک ہی ہیں، کام تینوں اقتدار میں رہ چکی ہیں، کام ایک بھی نہیں کیا۔ وہ مینیفیسٹو صرف الیکشن میں، اس دفعہ الیکشن میں مینیفیسٹو 5 دن پہلے آیا تھا الیکشن سے، یہ آپ کی سنجیدگی ہے مینیفیسٹو کے بارے میں۔ تو بات مینیفیسٹو کی نہیں ہے، بات آپ اقتدار میں آ چکے ہیں، کام وہ کریں کہ ملک آگے چل سکے، اور نیب کے ہوتے ملک نہیں چلے گا۔ میں آپ کے سامنے ایک سب سے واضح مثال ہوں، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ملک چلانا ہے اس کو ختم کریں۔ میں نے بار بار کہا ہمارے کیس رہنے دیں، باقی یہ ظلم جو ہو رہا ہے اس کو ختم کریں۔ 6 سال میں، اور مجھے چھوڑیں، مجھے حقیقت ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے نیب کی، مجھے نیب سے کوئی خوف نہیں۔ یہ ایک کرپٹ ادارہ ہے، اس کا کام صرف سیاستدانوں کو توڑنا مروڑنا۔ پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین اس نے بنائی، باپ اس نے بنائی، کاف لیگ اس نے بنائی، یہ پروفیسر کھٹر صاحب کی جماعت اس نے بنائی، یہ آپ کی استحکام پاکستان اس نے بنائی، یہ نیب بناتا ہے، نیب کیس بناتا ہے جھوٹے، اور سیاستدانوں کو مجبور کیا جاتا ہے۔ سیاستدان بڑے خوش ہو کر، بڑے کھل کے اس کے اندر کردار ادا کرتے ہیں شاہد خاقان عباس صاحب۔ مجھے یاد ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اندر آپ لوگوں کو پرابلم ہوئی تھی، اور اب جو ہے اس گورنمنٹ کے اندر پی ٹی آئی پرابلم نہیں تھی، وہاں تو وزیر اعظم جو تھا وہ کریڈٹ لیتا تھا کہ میں نے آج فلانے کو اندر نام لے کر فلانے کو آج اندر میں نے کیا، وہ تو کہتے میں کر رہا ہوں، نیب تو ایک ٹول ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ 6 سال گزرے ہیں، کوئی پروسیکیوشن نہیں ہوا۔ میرے کیس کے اندر صرف ایک مقصد تھا، مجھے گرفتار کرنا۔ کو اکیوز کس کو بنایا؟ پاکستان میں وہ لوگ جنہوں نے سب سے زیادہ انویسٹمنٹ پاکستان کی ہسٹری میں کی ہے، وہ اس میں کو اکیوز بنائے گئے، 6 سال ملزم رہے عدالتوں میں۔ آج آپ کہتے ہیں ہم ایس آئی ایف سی بنائیں گے، کون آئے گا ایس آئی ایف سی میں؟ آپ نے رپورٹ دیکھی ہے دبئی کی؟ پچھلے سال
दुबई में जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया 6 नंबर पे पाकिस्तान था, पाकिस्तानी थे। इस दफा 3 नंबर पे हैं। सबसे ज्यादा इंडियंस हैं, दूसरे पे यूनाइटेड किंगडम है, 3rd पाकिस्तानी है। रशियन से भी ज्यादा, यूएई के अपने लोगों से ज्यादा पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट आज दुबई में हो रही है। ये नैब रख लें या मुल्क रख लें, आप फैसला आपके पास है। तो फिर क्या करना चाहिए हुकूमत को, क्योंकि इन्होंने कमिट भी किया, ये ऑलरेडी नैब के बहुत सारे केसेस भुगत चुके हैं, तो सारी सियासी जमातें ये तो अंडरस्टैंड करती हैं कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है नैब। फिर क्या चीज है जो रोक रही है सब सियासी जमातों को हुकूमत में आने के बाद? क्या मजा है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन? हुक्मरान बताए ना क्या रुकावट है। आप भी तो प्राइम मिनिस्टर हैं। मैंने 38 इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन नैब की भुगती है और उनसे कहा कि लिख के जवाब दो, लिख के सवाल दो, लिख के जवाब दूंगा। दुनिया का हर सवाल उल्टा सीधा उन्होंने किया, एक सवाल नहीं पूछा। Which was? कि आपने टैक्स कभी अदा किया या नहीं किया। आपने करप्शन पकड़नी है, टैक्स से पकड़ी जाएगी। सही, सिंपल बात है। अगर आप करप्शन पकड़ने में सिंसियर हैं, आप टैक्स के कानून इस्तेमाल करें। हर एक का नजर आता है कि उसके अखराजात क्या हैं। उसे पूछे पैसे कहां से आते हैं, जो आप अखराजात कर रहे हैं पैसे कहां से आए हैं। अगर पैसे आए हैं तो फिर टैक्स कितना अदा किया है। आप यकीन करें ये ऐवान खाली हो जाएंगे, ये अदालतें खाली हो जाएंगी। ऐवान खाली हो जाएंगे, अदालतें खाली हो कोई टैक्स नहीं देता। जी, कोई टैक्स नहीं देता इस मुल्क के अंदर। सिर्फ वो मजबूर लोग देते हैं जिनका सोर्स पे कट जाता है, हम जैसे, जिनके पास कोई चॉइस नहीं है। जी, तो बस और आपको भी चॉइस हो तो आप भी मेरा नहीं देंगी। यकीन करें नहीं देंगे। चले लेकिन बस अब मुझे फिर ये बात समझ नहीं आ रही कि नैब को खत्म करने की बात की ही क्यों जाती है, जबकि इंटेंशन ही नहीं है। अवाम को बेवकूफ बनाया जा रहा है या बेवकूफ समझते हैं। व्हाट इज गोइंग ऑन? मैं अनीका बीबी मैं आपको एक मिसाल दे देता हूं। हमने एक चेयरमैन नैब लगाया, इन जस्टिस जावेद इकबाल उनका नाम है। जस्टिस का उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। उस आदमी ने हर शख्स पर झूठे केस बनाए। जो आज मुल्क का सदर है उस पर भी केस बनाए। जो मुल्क का आज की बात कर रहा हूं, वज़ीर आज़म उस पर झूठे केस बनाए। जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर पर झूठे केस बनाए। जो चेयरमैन सेनेट है आज उस पर झूठे केस बनाए। आधी काबीना जो आज है झूठे केस बनाए। मेरा 50-60 MNA MPA सेनेटर पर झूठे केस बनाए। पक्का है सारे झूठे? और जी नहीं है तो फिर उनको गिरफ्तार करते ना, प्रोसिक्यूट करते। 6 साल गुजर गए, प्रोसिक्यूट भी नहीं करते। मेरे खिलाफ 118 विटनेस की लिस्ट तैयार की गई, 11 अदालत में आए। एक शख्स, एक विटनेस आता था 5 महीने में औसतन, ये उसकी हालत है। एक शख्स ने नहीं कहा कि हमने कोई गलत काम किया है। राइट। 3 ने कहा कि हमें नैब ने कोर्स करके जेल की धमकियां देकर हमें विटनेस बनाया है। राइट। अच्छा, तो वो जो आदमी है जिसने ये सब केस बनाए, वो आज भी मिसिंग पर्सन के इंक्वायरी कमीशन का हेड है। ये सारे हजरात, मुल्क का सदर, वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट, काबीना, ये मिलकर उसको वहां से नहीं हटा सकते। हटा सकते नहीं है, हटाना चाहते नहीं है। हटा सकते नहीं, हटाए ना। Very मैं अगर कह रहा हूं नहीं हटा सकते उसको मेडल दें। मेडल में ये मेडल बांट रहे ना आजकल, 365 मेडल हमने बांटे हैं। मेडल मिलने चाहिए थे, मेडल मिलने चाहिए थे हुसैन दाऊद को, जिसने मुल्क में इन्वेस्ट किया और आपकी एनर्जी का क्राइसिस हल किया अपने पैसे से। इंटरेस्टिंग। मिलता शेख इमरान को, जो हमारे साथ को एक्यूज था, 1 साल जेल भी काट के आया है, जिसने टर्मिनल बनाया। दुनिया में आज भी केस स्टडी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। उस आदिल को मिलता, इन लोगों को मिलता जो। अच्छा, आप इन्वेस्टमेंट की बात कर ही रहे हैं बस साहब, तो एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट हम लोगों को कर रहे होना चाहिए फार्मर्स पे, राइट? और फार्मर्स इस टाइम पे सरापा एहतजाज है। पंजाब हुकूमत के साथ उनकी अच्छी खासी इस टाइम पर टिफ चल रही है बारहा। हालांकि वजीर आजम साहब ने एक कमेटी भी बना दी है, तश्कील दे दी कि मसला हल करें। मसला क्या इतना गंभीर है कि एक किसान बम्पर क्रॉप आपको देता है वीट की, जो कि पूरे के पूरे नेशन के लिए एक हयात का जरिया है, और आप इंपोर्ट कर लेते हैं, और फिर PMLN की हुकूमत, केयर टेकर हुकूमत को कहती है कसूर आपका। हनीफाबाद साहब ने, काकर साहब को। देखिए, ये बहुत अजीब बात है। हम बगैर मसला जाने, बगैर बात को समझे इल्जाम लगाने शुरू कर देते हैं। मसला बड़ा सीधा है। ECC जो होती है कैबिनेट की, वो अलाउ कर दी है कि मुल्क में कोई चीज इंपोर्ट होगी या नहीं होगी, जो इंपोर्ट हुकूमत ने करनी होती है। तो ये पता कर लें कि ECC ने कब फैसला दिया कि मुल्क में इंपोर्ट की जाए। बाकायदा इंपोर्ट का फैसला जो है ना बादशाह, मेरे पास ये नोटिफिकेशन भी है कैबिनेट डिवीजन का,
20 अक्टूबर 2023 को हुआ, लेकिन उससे पहले सितंबर के अंदर भी इंपोर्ट हो चुकी थी 10 लाख टन के करीब। देखिए ये नहीं, आप जरा, मैं फिर कहूंगा रिकॉर्ड मंगा कर देख लें। आप जुलाई वाली बात तो नहीं कर रहे? जी, जुलाई में भी जुलाई कुछ हुआ है, उसके बाद भी फैसले हुए हैं, जुलाई में भी हुआ है। जुलाई 2023 की जो है उसके अंदर एलोकेशन की गई है पैस्को को वीट अमंग्स द रेसिपिएंट्स के बारे में, उसके अंदर इंपोर्ट की बात नहीं है। अच्छा ठीक है, तो जिसने इंपोर्ट का फैसला किया है वो इसका जवाबदेह है। जब इंपोर्ट का फैसला केयरटेकर जिसने भी किया है, केयर टेकर है, अंडरटेकर है, मुझे नहीं पता क्या है, हाँ। उनसे पूछें कि आपने किस बुनियाद पे फैसला किया था। समरी आती है ईसीसी में, मिनिस्ट्री ऑफ फूड सिक्योरिटी लेकर आती है, उस समरी को मंगा लें, उसमें किस बुनियाद पे उन्होंने वीट मांगी थी और उसका फैसला ईसीसी ने किया था और फिर काबीना ने उसको मंजूर किया, ये वहां से देख लें। इसमें गलती भी हो सकती है, इंसान है ना, गलती हो जाती है। आपके ख्याल में गंदम कम होगी, आपके एस्टिमेट्स कम होते हैं, आप कहते हैं हम कवर कर लेते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं थोड़ी सी। अभी क्या करें बासा? नहीं, अभी बात करते हैं ना, तो ये बात समझ आ गई। दूसरे को गालियां मत दें, इल्जाम मत लगाएं, हालात हकीकत मालूम। मलबा असल में पीएमएलएन की हुकूमत को बर्दाश्त करना पड़ रहा है, तो वो कह रहे हैं केयरटेकर बर्दाश्त मलबा, इन पे कोई मलबा नहीं है, इंपोर्ट हो गई है ना, बात खत्म हो गई है। पता कर लें क्यों इंपोर्ट हुई है, गलत हुई है तो उसको सजा दे दें। ठीक है, अगर एक जेन्युइन गलती है, गलती हो जाती है, इंसान है, सब होती है माजी में भी, तो उसको करने। अब आपने मसला क्या है? मसला ये है कि सूबाई हुकूमतों ने वादा किया है किसान से कि आप गंदम उगाएं, हम वो गंदम खरीदेंगे 3900 रुपए की। आज से 5 दिन पहले भी अखबार में पंजाब हुकूमत का इश्तिहार आया है, आधे सफे का, करोड़ों रुपए का खर्च करके इश्तिहार दिया गया कि हम किसान को 3900 रुपया देंगे। अभी तो कुछ आपने वादा किया है, हुकूमत ने वादा किया है, हर सूबाई हुकूमत ने वादा किया है कि हम 3900 रुपया देंगे, वादे को पूरा करें, इतनी बात है। कोई इसमें बहस नहीं है। आप फरमा रहे हैं बात साहब की गलती भी हो सकती है। अच्छा, गलती कौन सी? इंपोर्ट की गलती हो सकती है, राइट? लेकिन मसला ये है कि यू हैव टू सी कि कौन उधर बैठा हुआ था। ये एक शख्सियत सामने है जो कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद हैं, जो कि पहले नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के अंदर गड़बड़ के अंदर 2015 के अंदर जब वो थे तो बेजाब्तगियों के ऊपर एमडी की पोजीशन से हटा दिए गए। फिर जो है वो आए और रावलपिंडी रिंग रोड जो स्कैंडल था उसके अंदर भी इनका नाम था, और अब ये तो ये गलती ही है। उस बात को छोड़े, आप ये पता कर ले, समरी बनाई है ना, सेक्रेटरी थे ना, समरी बनाई है, वजीर ने अप्रूव की है और फिर ईसीसी में आती है, ईसीसी में बहस होती है, वजीर और सेक्रेटरी उसको डिफेंड करते हैं कि हाँ हम ये समरी लाए हैं, ये वजूहात हैं, हम समझते हैं कि इंपोर्ट होनी चाहिए। ईसीसी में वज़रा बैठे होते हैं, वो डिस्कस करते हैं और चेयरमैन या चेयरपर्सन मिसाल शमशाद अख्तर साहिबा थी जो बहुत समझदार खातून है, उन्होंने फैसला किया कि इंपोर्ट करना। ठीक ठीक, तो ये समरी देख लें कि क्यों वो फैसला किया गया। इतनी लंबी चौड़ी इसमें कोई बहस नहीं है, और हुकूमत मस्ट सॉल्व दिस नाउ। हो सकता है गलती हो गई हो, एक हकीकी गलती हो गई हो, ये मुमकिन है कि आपने एस्टीमेट्स गलत लगे हो, तखमीना गलत लग जाता है, आपके तवक्को से ज्यादा गंदम पैदा हो जाती है। अब किसान क्या करे? और अभी भी आपके पास जो गंदम है उसके जो तखमीने हैं शायद उससे कम गंदम आएगी आपके पास, ये भी एक हकीकत है मौसम की वजह से। अब जो मामला है उसका इस इंपोर्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। पंजाब हुकूमत ने, सिंध हुकूमत ने, सूबाई हुकूमतों ने किसान को वादा किया है तुम जितनी गंदम उगाओगे हम 3900 पे खरीदेंगे, और वो वादा पूरा करें। अगर आपका स्टोरेज नहीं है तो उसी को कह दिया तुम स्टोर कर लो, ठीक हो गया, या स्टोरेज बनाए उसके अंदर स्टोर करें, ठीक हो गया। आप किसान को तबाह नहीं कर सकते, ये बात याद रखें। राइट, आपके अमल, ना खरीदने का अमल किसान को तबाह कर देगा। ये बात किसको समझ नहीं आती, तो मैं हैरान हूं कि बात इतनी मामूली सी बात समझ नहीं आती। ठीक है, बस अब एक और टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। गुफ्तगू करनी है, 3 जमातों से नहीं करनी, उनसे नहीं करनी जो मैंडेट चोरी करते हैं या जिन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया है, बाकी सबसे करनी है। इन अदर वर्ड्स, पीटीआई अभी भी कह रही है कि हमने फौज से गुफ्तगू करनी है। दूसरी तरफ सरबराहान के नाम भी लिए जाते हैं, सीएम केवीके का एक सर्टन रवैया भी होता है और बार बार वो एक सर्टन तरीके से बताया भी जाता है कि यहाँ गड़बड़ हुई है। अब आप मुझे बता दीजिएगा कि क्या आपकी नज़र में पीटीआई गुफ्तगू करना चाह रही है? नहीं, गुफ्तगू इनमें से कोई नहीं करना चाहता, ये सब सिंसियर नहीं है इस मामले से। ये सिंसियरिटी होती है तो ये जो कुछ हो गया उसको एक तरफ रखते,
آج ملک کی بات کرتے. پی ٹی آئی کو کوئی حق حاصل نہیں ہے وہ کہے جی کہ ہم سیاستدانوں سے بات نہیں کریں گے, ہم جا کے فوج سے بات کریں گے, ججوں سے بات کریں گے, کسی اور سے بات کریں گے. یہ آپ خود اپنے سیاسی نظام کو تباہ کر رہے ہیں, اس بات کو سمجھیں. تو آج ضرورت یہ ہے کہ سنسیریٹی کے ساتھ اس ملک کے معاملات کو سامنے رکھ کر ایک ٹیبل پہ بیٹھیں, مسائل کو حل کریں, عوام کے سامنے گفتگو کریں, وہاں پر اسٹیبلشمنٹ بھی ہو, وہاں پر جج بھی ہو. یہ سب آج حصے دار ہیں ملک کے گورننس میں, اس لیے آج بیٹھ کر آپ کو آگے کے راستے کا تعین کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا, بس اب وقت ختم ہو گیا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. علی صاحب, ایک طرف تو میں نے پروگرام کے شروع میں ناظرین کو سنایا کہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان لوگوں سے جو مینڈیٹ چوری کر چکے ہیں ہمارا ان سے تو بات چیت نہیں کرنی. زین قریشی صاحب کل ویسے ہی کہہ چکے تھے کہ 3 جماعتوں کو چھوڑ کے بات نہیں کرنی. آپ نے یہ کہا ہے کہ جی پاکستان کی خاطر بات کرنے کو تیار ہے, ڈیل اور بات کرنے میں فرق ہوتا ہے. یہ بتا دیں کیا چاہ رہے ہیں, کس سے چاہ رہے ہیں, کیوں چاہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد الرسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. بات سب سے ہونی چاہیے, مذاکرات البتہ سول فورسز سے, سویلینز کے یعنی کہ سیاسی جماعتوں سے بات ہوتی ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ سے ملکی معاملات بہتر کرنے کے لیے اگر کوئی بات ہوتی ہے جس کو آپ نیگوسیشن نہیں کہہ سکتے, کیونکہ نہ ہمیں ڈیل چاہیے نہ ہمیں ڈیل چاہیے, ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں پاکستان چاہیے. تو اس کے لیے تحریک انصاف, عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. میرے خیال میں اس پہ اگر مزید کلیئرٹی چاہیے ہوگی تو خان صاحب سے جا کے مزید بھی لے آئیں گے, لیکن بات انہی سے ہوتی ہے جن سے آپ کا مسئلہ ہوتا ہے, اور مسئلہ ہمارا نون لیگ سے ہے, کیونکہ نون لیگ کو مینڈیٹ جو ہے وہ ملا ہے, وہ مینڈیٹ جو ان کا نہیں تھا. فارم 47 کے تحت وہ مینڈیٹ ان کو ملا ہے. پیپلز پارٹی بیچ میں کود پڑی ہے, وہ بھی 16 مہینے کا بھار نہیں اٹھا سکے, تو اب یہ فارم 47 کا بھی اپنے سر منڈ دیا انہوں نے. لیکن بہرحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مذاکرات ہونے چاہیے, لیکن اس کے بالکل کلیئر پیرامیٹرز ہوں. کوئی ہم نے کسی شک و شبے میں نہیں پڑنا. عمران خان کی اسیران کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی, اگر اس پہ حکومت کے پاس کوئی روڈ میپ ہے تو پھر بیٹھتے ہیں, ورنہ نشستن گفتن برخاستن اور سرکار کی سرکاری چائے پینے کا میرے خیال میں ویسی سرکار کا کمپنی کا نقصان نہیں کرنا چاہیے. کمپنی سے مطلب ویسی مثال میں دے رہا ہوں. آپ نے ایک بات کی, اس کے بعد میں کشمکش میں پڑ گئی. بیرسٹر گوہر نے کہا ہے جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ان سے بات نہیں کرنی. زین قریشی نے, میں پہلے بھی کہہ چکی, زین قریشی نے بولا ہے 3 جماعتوں سے بات نہیں کرنی. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بات ان سے ہوتی ہے جن سے مسئلہ ہوتا ہے, مسئلہ ہمارا نون لیگ کا ہے. آپ نون لیگ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں اور کن ٹرمز پہ کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے میں عرض کرتا ہوں, فاؤنڈنگ چیئرمین عمران خان ہے, فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. سپریم لیڈر ہیں تحریک انصاف کے, نہیں ملک کے سب سے بڑے لیڈر ہیں. معاملات کے حل کے لیے انہوں نے کلیئر لائن دی ہے کہ میں سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. اب اس میں اگر آپ قدغن لگائیں گے کہ اس سے کروں گا اس سے نہیں کروں گا, دیکھیں ہم نے ANP کے ساتھ یا فار دیٹ میٹر کسی اور جماعت کے ساتھ بیٹھ کے تو مسائل کا حل نہیں نکلے گا. مسائل کا حل نکلے گا ان کے ساتھ بیٹھ کے جن کے ساتھ مسئلہ ہے, وہ ہے نون لیگ. اچھا پھر مجھے کلیئر کر دیجیے گا, I'm sorry I'm cutting you short over here. ایک منٹ جی. اور ہم نے نئی درخواست کی کہ ہم سے آ کے آپ مذاکرات فرمائیں. نون لیگ کے ہی رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کے دوسرے جو پروفیسر صاحب ہیں, اکثر ان کا نام ذہن سے نکل جاتا ہے, بڑے قابل احترام عرفان صاحب, جو آئی تھنک ویری کلوز ٹو نواز شریف صاحب پروبیبلی, ان کی طرف سے بار بار مذاکرات کی بات آتی ہے. یہ تو بہت بڑی بات کی ہے علی محمد صاحب. وہ تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کریں, آپ لوگ نہیں مان رہے تھے. آپ نے یہ فرمایا کیونکہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے اور بیرسٹر گوہر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے, تو یہ آپ کو ہی پتا ہوگا کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے. عمران خان صاحب نے کہا سب سے بات کرنے کو تیار ہیں, لیکن بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہے کہ ہم ان لوگوں سے جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ان کے علاوہ سب سے بات کرنے کو. تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اف ایڈ کیا ہے بیرسٹر گوہر نے, یہ اپنی طرف سے عمران خان صاحب نے ایسا کچھ نہیں کہا؟ نہیں, عمران خان صاحب سے آج میری ملاقات ہوئی ہے. مذاکرات پہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن ٹائم کم تھا, تو میں اس بات کو ڈینائی نہیں کروں گا کیونکہ بیرسٹر گوہر ذمہ دار آدمی ہے, وہ جنٹل مین آدمی ہے. میں نے ان کو, وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا, ہی از اے نو نان سینس پرسن, یعنی کہ انہوں نے فضول بات وہ نہیں کرتے. لیکن میں اپنی ایک سیاسی رائے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اس میں مزید کلیئرٹی خان صاحب سے لے لیں گے. جس طرح میں نے آپ کو شروع میں بھی کہا کہ دیکھیے مسئلہ نون سے ہے, نون نے مذاکرات کی پیشکش کی ہے, تو ہماری طرف سے ان کو کلیئر بات, میری اپنی بات کر رہا ہوں
کہ اگر ان کے پاس مذاکرات کے لیے کوئی واضح موقف ہے تو وہ نقطے پیش کریں کہ کس چیز پہ انہوں نے بات کرنی ہے، تاکہ وہ باتیں عمران خان صاحب کے سامنے رکھ دی جائیں. میرے خیال میں نمبر 1 ایجنڈا عمران خان صاحب اور اسیران کی رہائی، نمبر 2 مینڈیٹ کی واپسی. اگر اس پہ نون لیگ سنجیدہ ہے تو پھر بات آگے بڑھنے کا امکان ہے. اگر وہ اس پہ سنجیدہ نہیں ہے تو پھر نشستن گفتن برخاستن ہے. اچھا، دوسری بات، اگر اس پہ ان سے بات نہیں ہوتی تو پھر مجھے کوئی اور اینٹیٹی نظر نہیں آتی کہ کن سے پھر ہم نے کیا الیکشن کمیشن سے بیٹھ کے بات کرنی ہے، یا ہم نے جو ہے اپنا پتہ نہیں کسی کھلاڑی کے ساتھ بات کرنی ہے، کسی ایکٹر کے ساتھ کرنی ہے. نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ساتھ تو آپ بیٹھ کے بات کر نہیں سکتے. نہیں تو شہریار افیلی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، فوج سے بڑا سیریس نہیں انہوں نے کہا. اس کے بعد رؤف حسن صاحب نے ان کو کہا کہ ہم بالکل فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن بات اس بات پہ کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان کے مسئلے. مجھے سن لیجئے، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں اپنے ہی کولیگ، جو ایک تو ویسے ہی میرا بڑا بھائی ہے اور وہ رؤوف بھائی بہت ہی قابل احترام ہے، بہت میرے سے پیار کرتے ہیں، میں ان پہ کوئی کامنٹ نہیں کروں گا. میں اپنی بات کروں گا. میں ایک سیاسی ورکر ہوں. میں ناقص رائے نہیں دیتا. لوگ کہتے ہیں میری ناقص رائے، اور اگر ناقص ہے تو اپنے پاس سنبھال کے رکھو. تو میری غیر ناقص رائے یہ ہے بطور سیاسی کارکن کہ سیاسی جماعتیں اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات نہیں کیا کرتی. آئین میں اس کی گنجائش نہیں ہے. آپ سیاسی فورسز آپس میں بیٹھ کے مسائل کا، یہ پارلیمنٹ کس لیے بنا؟ آپ کی یہ بات سننے کے بعد نا کوئی بھی شخص سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا کہ علی محمد خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کرنی ہے، باقی سارے کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. گور صاحب یہ فرما رہے ہیں، آپ بالکل بجائیں کہ وہ چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، لیکن آپ ان سے زیادہ پرانے ہیں پی ٹی آئی میں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب سب سے بات کرنے کو تیار ہیں اور پی ایم ایل این سے بات کرنی چاہیے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 سیاسی جماعتوں کو چھوڑ کے باقی سب سے بات ہو سکتی ہے. اب یہ تو آپ نے اور کنفیوژن میں ڈال دیا علی محمد خان صاحب. نہیں، کنفیوژن کوئی نہیں ہے. دیکھیں، مذاکرات جس کو کہتے ہیں نا، مذاکرات میں 2 پارٹیز بیٹھتی ہیں، بعد میڈیا کھڑا ہوتا ہے، وہ انٹرویوز لیتے ہیں، اس کے بعد آپ باہر آتے ہیں، پریس ٹاک ہوتی ہے، اعلامیہ جاری ہوتا ہے، پھر اگلی میٹنگ ہوتی ہے، پھر 2-3 میٹنگ میں کوئی بات آگے چل پڑتی ہے. اب یہ اس طرح کی کارروائی آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں ڈال سکتے نا. کس آئین کی شک کے تحت آپ ان کے ساتھ اس طرح مذاکرات کریں گے؟ تو ان سے بات نہیں کرنی پھر؟ آپ بات تو سن لیجئے نا، آپ تھوڑا سا جلدی فائر کر دیتی ہیں. ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے اور ہوتا ہے. میں تصدیق یا تردید نہیں کروں گا، لیکن اسٹیبلشمنٹ سے بات ہوتی ہے، کنفیوژن دور ہوتی ہے، کوئی اگر خدشات ہیں اس پہ بھی بات ہوتی ہے، لیکن باقاعدہ مذاکرات جس کو کہتے ہیں وہ سیاسی فورسز کے بیچ ہوتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ہمارے ملک کی ایک زندہ جاوید حقیقت ہے، جس کا سب کو یہ احتمال ہے کہ بہت زیادہ اب وہ سپیس جو ہے وہ گیدر کر لی گئی ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے روایتی رول میں واپس جائے، اور جب وہ روایتی رول میں واپس جاتی ہے قوم کے سر کا تاج بنتی ہے. لیکن جب وہ لائنز کراس ہوتے ہیں اور وہ اس طرف سیاسی پیرافرینیلیا میں آتے ہیں تو پھر ان پہ بھی جو ہے کیچڑ اچھلتا ہے، اور وہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہوتا. تو ان چیزوں پہ اگر بات ہوتی ہے تو وہ اس کو مذاکرات آپ نہیں کہہ سکتے. اگر آپ نے کوئی گفتگو کرنی ہے کسی سینئر ممبر وہ جا کے کر لیتے ہیں، جیسے ماضی میں ہوا ہے. تو اس طرح کی گفتگو ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی؟ لیگ کے لوگوں کے ساتھ بھی بات ہوئی ہے، ہمارے بھی لوگوں کے ساتھ بات ہوئی ہے. ماضی میں ہمارے پرویز خٹک صاحب جب جماعت میں تھے، یاسر عمر صاحب یا ایون فواد بھائی جو تھے، فواد صاحب، ان سے بات ہوتی تھی ان کی، یا شہباز شریف صاحب. تو خیر وہ والی بات میں نہیں کروں گا کہ وہ کس طرح جاتے تھے بات کرنے، لیکن اس کو آپ مذاکرات نہیں کہہ سکتے. مذاکرات از آلویز بٹوین پولیٹیکل فورسز. اچھا، مجھے یہ بات کلیریفائی کر دیجیے گا علی محمد صاحب کہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے جو بات کہی ہے اس کا ہر شخص، یہ بانی چھوڑیں جی، صاف عمران خان صاحب، میں تو اس ٹائم سے نام لے رہی ہوں، لیکن میں پھر بھی کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ ابھی کے چیئرمین اور بانی چیئرمین الگ الگ ہے نا، گور صاحب بھی تو ہے نا. سو مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ انہوں نے یہ بات اس طرح سے کی ہے کہ ہر شخص اپنی اپنی پرسپشن لے کر بات کر رہا ہے؟ انہوں نے کلیئر کٹ نہیں بولا کہ اس سے بات ہوگی، اس سے بات نہیں ہوگی؟ دیکھیں، انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے، اس میں نام بھی آئے ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں ہماری جماعت کے. اب دیکھیں، اب ہم نے تو نہیں جا کے ان کے سامنے بیٹھ جانا کہ ہم تیار ہو گئے، آؤ مذاکرات کرو. یہ حکومت کا کام ہوتا ہے، حکومت انیشیٹو لیتی ہے، مذاکرات کا ماحول بناتی ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ میرے ہاتھ باندھ دیں، پیروں میں بیڑیاں ڈال کے مجھے آپ چکی میں کسی جیل میں ڈال دیں، پھر آپ مجھ سے کہیں کہ آؤ مذاکرات کرتے ہیں. وہ ایسے کیسے ہوتے ہیں؟ آپ مذاکرات کا ماحول بناتے ہیں. دیکھیے، خان صاحب کو آپ نے جیل میں ڈال کے کون سے مذاکرات کرنے ہیں؟ عمران خان صاحب کی رہائی پہ بات ہو، مینڈیٹ کی واپسی پہ بات ہو، اور پھر بات آگے چل پڑے. اور ایک بات اور بہت اہم جو میرے خیال میں ہے، میں نے آج اڈیالہ کے بارے بھی کی، میں نے پچھلے منڈے پیر والے دن جب اڈیالہ گیا مجھے نہیں ملنے دیا، اس دن بھی اڈیالہ کے بارے بات کی، اور اسی ہفتے میں نے سپریم کورٹ کے بارے بھی یہ بات کی ہے. اور وہ بات یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا بطور
जिस तरह मैंने इस पार्लियामेंट में सियासी जमातों को, हुकूमत अपोजिशन को आपस में काम करते देखा है, जब हम अपोजिशन में थे और ये हुकूमत में थे, फिर हम हुकूमत में आए, ये अपोजिशन में थे, अब हम अपोजिशन में हैं और ये फॉर्म 47 की हुकूमत में है, मुझे लगता है कि ये जो मैंडेट वाला मसला है, ये कदिया पार्लियामेंट से हल होता नजर नहीं आ रहा। उसके लिए सुप्रीम कोर्ट किरदार अदा करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट में हमारी पिटीशन मौजूद है। मोहतरम काजी फाइज ईसा साहब को हम इस्तदा करते हैं कि आप उसको उठाइए, जुडिशल कमीशन बनाइए, सू मोटो नोटिस लीजिए, ताकि ये तारीख की सबसे बड़े डाके की इन्वेस्टिगेशन हो जो आइन पे डाका पड़ा है। क्योंकि शहबाज गवर्नमेंट, आप क्या समझती हैं, शहबाज गवर्नमेंट क्या वो फॉर्म 47 से हुकूमत बना के खुद अपने खिलाफ फैसला देंगे कि हाँ हम फॉर्म 47 से आए और हमने दानली किया है या दानली के बेनिफिशियरी हैं? तो वो फिर अल्टीमेटली बात सुप्रीम कोर्ट पे जाती है। अच्छा, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, मसला ये है कि जो पार्लियामेंट को उज़्वे मुअत्तल बना दिया, जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, इसके अंदर सारी सियासी जमातों का अपना अपना किरदार है ना। जब हुकूमत में आता है तो किसी और तरीके का बिहेवियर होता है, बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और जब अपोजिशन में जाते हैं तो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, मतलब 180 डिग्री टर्न आ जाता है। तो उज़्वे मुअत्तल बनाने के अंदर आप पार्लियामेंटेरियंस का किरदार हुआ ना, या जो सियासी जमातों का किरदार हुआ, या अगर कोई स्पेस ले रहा है तो वो स्पेस क्रिएट की गई तो स्पेस ली गई ना। सो आप लोग अगर मिलकर बैठकर बात करेंगे तो मामला डिफरेंट सिमत के अंदर जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट की तरफ देखना या गेट नंबर 4 की तरफ देखना, ये बंद नहीं हो जाना चाहिए। थोड़ा सा इस पे मैं बात करके आपको बहुत अच्छी तरह मैं समझता हूं कि वो चीज वाज़ेह हो जाएगी। बड़े साल पहले की बात है, 2013 में जब पहली बार आए तो बहुत ही एहतराम का रिश्ता था मेरा उनसे। अब तो खैर पार्लियामेंट में नहीं है, जावेद हाशमी साहब फिर हमारी जमात को छोड़ के चले गए, लेकिन जब फिर भी उनसे एहतराम का रिश्ता रहा। और मुल्तान हमारा जलसा था 2022 में, तो जलसे के लिए मैं गया, इत्तला मिली कि हाशमी साहब की सेहत ठीक नहीं है। मैं उनके फिर गाँव गया उनके हाल पूछने, और वाकई उनकी सेहत ठीक नहीं थी। अल्लाह उनको, अब खैर वक्त गुजर गया, अल्लाह उनको सेहत दे। एक दफा उन्होंने मुझे एक बात की, उन्होंने कहा कि मैं सियासत में इसलिए आया कि मैं समझता था कि एक जगह ऐसी होनी चाहिए जहां मैं बात करूं। तो इस बात को अब मैं आगे ले जाता हूं कि एक पूरे पाकिस्तान में देखें, खूबसूरत शहर हैं, लाहौर है, कराची है, खूबसूरत जगह हैं, पेशावर है, लाहौर, मुख्तलिफ, क्वेटा, लेकिन कहीं भी पूरा पाकिस्तान इकट्ठे नहीं है सवाए पार्लियामेंट के इस कॉरिडोर के, इस छत के, अल्लाह के 100 नामों के नीचे 25 करोड़ के नुमाइंदे इकट्ठे होते। इतनी तो अजमत है इस जगह की अल्लाह के करम से। लेकिन बदकिस्मती से यहां पूरे पाकिस्तान का जब गुलदस्ता शुरू इकट्ठा होता है ना, तो ये गुलदस्ता ऐसा है जिसमें खुशबू कोई नहीं है, वो सारे कागजी फूल हैं। उसकी वजह ये है कि जितना कोई 342 बैठा है, 342 जो उधर बैठा है, 342 के आका 3-4 ही हैं। कोई मेंबर अपनी जमात से इधर उधर बात कर सकता है? क्या उनको कोई इजाजत है कि वो आके बैठ के मसाइल के हल की बात करें? तो ये जो आपने कहा ना कि पार्लियामेंट को आज तक काम करने दिया ही नहीं गया, और वो किसी एक जमात की मैं नहीं बात करता, बल्कि एक और भी, जब भी पार्लियामेंट में पार्लियामेंटेरियंस बैठते हैं, कुछ फोर्सेस ऐसे भी हैं जो जिनको सियासी फोर्सेस का आपस में बैठ के मसाइल का हल निकालना शायद ज्यादा अच्छा नहीं लगता। तो ये इसके लिए बड़ी एफर्ट करनी पड़ेगी, बड़ी एफर्ट करनी पड़ेगी सियासी जमातों को। एफर्ट तो करनी पड़ेगी, इसमें कोई शक की बात नहीं है। ब्रेक की तरफ जाना है मुझे, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे और एक और तरफ बढ़ेंगे। अली साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने इस टाइम पर जजों की तैनाती के हवाले से आईनी तरमीम सामने लाने का फैसला किया, जिसके हवाले से वफाकी वजीर कानून ने जुडिशल कमीशन को भी आगाह कर दिया है। नाउ दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी इंटरेस्टिंग सिचुएशन। हसनात मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं। बहुत शुक्रिया हसनात साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। हसनात साहब, एक तो क्यों जरूरत पेश आ रही है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जजों की तैनाती के हवाले से? अभी जो सिस्टम मौजूद है उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है? क्या इसके पीछे आपको वजह नजर आ रही है? देखिए, ये जो मौजूदा सिस्टम है इसमें खामियां रही हैं, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम हमने देखा कि वो चेक एंड बैलेंस भी आ गए हैं। अब जजेस में वो यूनिटी नहीं रही जो माजी में रही थी, एक दूसरे को के हवाले से भी वो चेक रख रहे हैं। अब तो जो जुडिशल कमीशन के रूल्स थे उनको तब्दील करके इसमें ट्रांसपेरेंसी, जजेस के अपॉइंटमेंट का क्राइटेरिया बेहतर किया जा सकता था। तो इसमें हुकूमत जो है वो जो उनकी हम देख रहे हैं कि पुरानी डिमांड है 4-5 साल पहले वाली, उसको वो अब इसको कर रहे हैं कि जी हम कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कर रहे हैं, और उसका मेन पर्पस वो बता रहे हैं कि जो पार्लियामेंट का रोल है जजेस की अपॉइंटमेंट में वो हम बढ़ाएंगे। पहले हमने देखा कि 18वीं तरमीम में जुडिशल कमीशन में जो था कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, उसमें जजेस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की रिप्रेजेंटेशन कम थी।
اس کے بعد فل کورٹ نے جو پرپوز کیا پارلیمنٹ کو کہ جی آپ ججز کی تعداد بڑھائیں جوڈیشل کمیشن میں، تو پھر 19ویں ترمیم۔ لیکن حسان صاحب ذرا مجھے یہ سمجھا دیجیے گا کہ پارلیمنٹ کا کردار بڑھانا چاہ رہے ہیں ججوں کی تعیناتی کے اندر۔ اب اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ پارلیمانی معاملات ہی ججوں کے پاس جاتے ہیں، عدالتوں میں جاتے ہیں اور پھر وہ سالو کیے جاتے ہیں۔ اگر پارلیمنٹ کا کردار ججوں کی تعیناتی میں ہو جاتا ہے تو اس کے اندر کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ تو نہیں آ جائے گا ادھر؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے۔ پارلیمنٹ ایک سپریم ادارہ ہے، بالکل پوری دنیا میں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ججز کی اپائنٹمنٹ میں جو ہے وہ پارلیمنٹ کا رول رہا ہے اور ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ ہونا چاہیے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں، جس قسم کی پولرائزیشن ہے، اس قسم کی ججز کی اپائنٹمنٹ میں جو امینڈمنٹ ہیں وہ کنسنسس سے ہونی چاہیے، کم از کم اس میں سارے آن بورڈ ہوں، پی ٹی آئی بھی ہو، نون لیگ بھی، سارے، تب ہی اس کا فائدہ ہے۔ اگر یہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ جس میں جو ہے وہ 2-3 ممبر سے جو ہے وہ اگر آپ کو میجورٹی ہے اور آپ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کر رہے ہیں اور اس میں وہ بھی لوگ ہیں جو ریزرو سیٹ کے پی ٹی آئی کو نہیں ملے اور آپ کو ان کی ریپرزنٹیشن وہ ممبران مل گئے، یہاں وہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت کے اوپر بھی ایک ایشو چل رہا ہے کہ وہ بڑھانی چاہیے نہیں بڑھانی چاہیے، ایج آف ریٹائرمنٹ، اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اندر کیا وہ چیز بھی انکلکیٹ کی جائے گی، ڈالی جائے گی؟ دیکھیں، اس حوالے سے حکومتی عہدیداروں سے بات ہو تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سجیشنز ہیں، ڈیلیبریشنز ہیں، لیکن ابھی تک یہ معاملہ لا منسٹری میں تو نہیں آیا۔ آج لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ نے بھی اس کو ریجیکٹ نہیں کیا اس معاملے میں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس ابھی یہ نہیں آیا معاملہ، لیکن یہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں اور اطلاعات بھی ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے کام کر رہے ہیں کہ جو ججز کی جو ہے وہ جو ریٹائرمنٹ ایج ہے یا وہ 65 سے 68 کر دی جائے۔